वेक अप कॉल। ये पुरानी बात है, बहुत पुरानी बादशाहों के दौर की बात। ईरान का एक बादशाह जालिम भी था, लालची भी, अयाश भी और मुंतकिम मिजाज भी। वो बादशाह बना तो उसने मुल्क में जुल्म का बाजार गर्म कर दिया। लूट मार, अयाशी और इंतकाम में भी जत गया। मुल्क के हालात खराब हो गए, बाजार सुनसान हो गए, लोग नकल मकानी करने लगे, खेत और कारखाने उजड़ गए और मुल्क में खुश्क साली और कहत पड़ गया। लेकिन बादशाह के कान पर जूं तक न रेंगी। हम इंसान बड़ी दिलचस्प मखलूक हैं। हम अपने हालात को पूरी दुनिया के हालात समझ लेते हैं। हमारे नल से साफ और ठंडा पानी आ रहा हो तो हम समझते हैं पूरी दुनिया के नल चल रहे हैं और उनसे भी साफ और ठंडा पानी बह रहा है। हमारे दस्तरखान गर्म हो तो हम समझते हैं दुनिया के तमाम भूखों को खाना मिल रहा है। और अगर हम अमन, सुकून और इत्मीनान से रह रहे हो तो हम समझते हैं दुनिया के किसी शख्स को कोई मसला, कोई आजार, कोई परेशानी नहीं। हम इंसान जिंदगी को कभी अपनी नाक से अलग करके नहीं देखते। शायद यही वजह है आवाम जब रोटी रोटी का नारा लगाते हैं तो बादशाह लोग हैरत से पूछते हैं, अगर इन्हें रोटी नहीं मिल रही तो ये केक क्यों नहीं खा लेते? बादशाह लोग ठीक कहते हैं, क्योंकि उन बेचारों को इल्म ही नहीं होता कि दुनिया में रोटी भी मसला है। हम इंसान अगर अयाशी में गलता हो तो हम कुदरत के इंतकाम, बुरे दिनों की चाप और अपने सर पर लटकती हुई मुसीबत की तलवार को महसूस नहीं कर पाते। हम ये समझ बैठते हैं ऐश और तर्ब का ये सिलसिला कयामत तक जारी रहेगा और हमारा इकबाल कभी सरनगू नहीं होगा। लेकिन कुदरत किसी की रिश्तेदार नहीं होती। ये कायनात अल्लाह ताला के चंद उसूलों पर अस्तवार है और अल्लाह ताला किसी शख्स के लिए अपने उसूल नहीं तोड़ता। वो बादशाह भी ऐसा ही कोताह फहम था। वो समझता था उसका इक्तदार, उसका इकबाल और उसका इख्तियार कभी जवाल पजीर नहीं होगा। वो दुनिया में इसी तरह ऐश करता रहेगा। बादशाहों के मुख्तलिफ अशगाल में शिकार भी शामिल होता है। आप अगर बा इख्तियार हो, बा इक्तदार हो और आपके पास दौलत भी हो तो आपका दिल बे इख्तियार शिकार की तरफ माइल हो जाता है, क्योंकि आप जब मासूम जानवरों को अपने कुत्तों के जबड़ों में तड़पते देखते हैं या आपका बेरहम तीर हिरन की गर्दन से पार होता है या आपकी राइफल से निकलने वाली गोली चीते और शेर जैसे जानवरों को जमीन पर तड़पने पर मजबूर कर देती है, तो आपके इक्तदार, आपके इख्तियार का नशा बढ़ जाता है। आप खुद को जमीन का खुदा समझने लगते हैं। वो बादशाह भी शिकार के लिए जाता था और जंगल में कई हफ्तों तक शिकार खेलता था। वो मामूल के मुताबिक एक बार शिकार के लिए गया और माजी की कहानियों की तरह वो भी रास्ता भूल गया। वो साथियों से अलग हुआ। उसके गार्ड्स, उसका लश्कर किसी दूसरी सिमत निकल गया और बादशाह का घोड़ा उसे जंगल के किसी अंधेरे गोशे में ले गया। बादशाह थक चुका था। वो सस्ताने के लिए एक दरख्त के नीचे लेट गया और उसे नींद ने जेर कर लिया। बादशाह ने नींद के दौरान अपनी सांस को उखड़ते पाया। उसे महसूस हुआ जैसे वो किसी सख्त शिकंजे में फंस गया है और वो शिकंजा उसे आहिस्ता आहिस्ता दबा रहा है और किसी भी वक्त उसकी जान निकल जाएगी। उसने हड़बड़ा कर आंखें खोली तो उसने एक इंतहाई खौफनाक मंजर देखा। बादशाह को एक द्यो हैकल अजदहे ने जकड़ रखा था। बादशाह के पूरे जिस्म से अजदहा लिपटा था और अजदहा फन फैलाकर उसके मुंह के सामने खड़ा था। बादशाह के मुंह पर अजदहे की फंकारों की फवार पड़ रही थी और बादशाह बार बार अजदहे की जुबान को अपने गालों, अपने माथे, अपने होंठों तक आता महसूस कर रहा था। बादशाह की जान निकल गई। वो अपना आखिरी वक्त अपने सामने देख रहा था। अजदहा एक पहर तक बादशाह के बदन से लिपटा रहा। वो बार बार अपनी जुबान बादशाह के गालों से रगड़ता था और उसके जिस्म को अपने शिकंजे में कसता था। शाम को अचानक अजदहे ने आसमान की तरफ देखा, गर्दन हिलाई, अपने बल खोले और आहिस्ता आहिस्ता सरकता हुआ जंगल में गायब हो गया। बादशाह सजदे में गिरा और अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा किया। बादशाह के साथी चंद लम्हे बाद उसके पास पहुंच गए। बादशाह महल में वापस आया और उसने उसी वक्त ऐश, हिर्स, जुल्म, नाइंसाफी और बेईमानी तर्क कर दी। उसने अपनी बाकी जिंदगी मुल्क और कौम के लिए वक्फ कर दी और देखते ही देखते उसका मुल्क दोबारा खुशहाल और पुरअमन हो गया।
اور لوگ دوسرے ملکوں سے نقل مکانی کر کے اس کے ملک میں آباد ہونے لگے، جبکہ بادشاہ پوری زندگی اس اژدہے کا شکریہ ادا کرتا رہا۔ وہ اسے قدرت کی وارننگ، قدرت کی ویک اپ کال سمجھتا تھا۔ اس کا خیال تھا قدرت نے اس اژدہے کے ذریعے اسے یہ پیغام دیا تھا، تمہاری موت اور زندگی میں آدھ انچ کا فاصلہ ہے۔ اگر یہ اژدہا اپنے جسم کو آدھ انچ ٹائٹ کر لے یا اپنا منہ آدھ انچ آگے بڑھا دے اور اپنے دانت تمہارے گال پر گاڑ دے تو تم چند لمحوں میں زندگی کی سرحد عبور کر جاؤ گے۔ بادشاہ کا خیال تھا اس اژدہے نے مجھے پیغام دیا، یہ زندگی اور یہ اقتدار اللہ تعالیٰ کی امانت ہے، اور اگر تم نے اس امانت کی قدر نہ کی تو اللہ تم پر مصیبتوں کے ایسے بے شمار اژدہے اتار دے گا، اور اس کے بعد تمہیں دنیا میں کسی جگہ پناہ نہیں ملے گی۔ بادشاہ کا خیال درست تھا، کیونکہ قدرت ہمیشہ انتقام لینے سے قبل ویک اپ کال یا وارننگ دیتی ہے۔ یہ انسان کو مختلف ہیلوں، مختلف بہانوں سے پیغام دیتی ہے۔ تم قدرت کے شکنجے سے زیادہ دور نہیں ہو، تم سنبھل جاؤ اور دنیا میں وہ کام کرو تمہیں جس کے لیے بھیجا گیا ہے۔ اگر انسان اس وارننگ، اس ویک اپ کال پر جاگ جائے تو بسم اللہ، ورنہ دوسری صورت میں قدرت کا شکنجہ اپنے باغیوں کو کس لیتا ہے، اور پھر اس شخص کو 2 ارب کہکشاؤں کی اس کائنات میں چھپنے کے لیے 10 فٹ جگہ نہیں ملتی۔ آپ کو اگر یقین نہ آئے تو آپ صدام حسین، حسنی مبارک، کرنل قذافی اور صدر زین العابدین کی مثال لے لیجئے۔ یہ تمام لوگ آج کی مثالیں ہیں، اور آپ اپنی آنکھوں سے چند دنوں میں بشار الاسد کا حشر بھی دیکھ لیں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے قدرت کی ویک اپ کال پر آنکھ نہیں کھولی تھی، چنانچہ یہ اپنے ہی ملک میں عبرت کا نشان بن گئے۔ قدرت ہمارے حکمرانوں کو بھی سیلابوں، ڈینگی، کورونا، جعلی ادویات اور آگ کی شکل میں بار بار ویک اپ کال دے رہی ہے۔ یہ ہمیں بھی بار بار بتا رہی ہے آپ بھی انسان ہیں اور آپ بھی قدرت کے انتقام سے زیادہ دور نہیں ہیں، لیکن افسوس ہمارا حکمران طبقہ اس ویک اپ کال پر توجہ نہیں دے رہا۔ آپ ہر 2-4 سال بعد آنے والے سیلابوں کو دیکھیے، کیا یہ سیلاب بار بار یہ پیغام نہیں دے رہے؟ آپ اپنا نظام ٹھیک کر لیں، آپ ڈیم بنا لیں، آپ پانی کو روکیں، ورنہ دوسری صورت میں دریا جب کناروں سے باہر نکلتا ہے تو پھر یہ کسی کی پرواہ نہیں کرتا، یہ راستے میں آنے والے ہر انسان کو بہا لے جاتا ہے۔ لاہور میں کچھ عرصہ قبل جوتوں کی فیکٹری میں آگ لگی اور فیکٹری کا مالک اپنے بیٹے سمیت 25 لوگوں کے ساتھ جل کر مر گیا۔ 2012 میں کراچی میں گارمنٹس فیکٹری میں آگ لگی اور 300 لوگ زندہ جل کر مر گئے۔ یہ تینوں واقعات حکمرانوں کو چیخ چیخ کر بتا رہے ہیں ہمارے ملک میں سیلاب سے بچنے، آگ میں پھنسے لوگوں اور ملبے تلے دبے انسانوں کو نکالنے کا کوئی انتظام موجود نہیں، مگر حکمران کانوں میں روئی ڈال کر بیٹھے ہیں۔ آپ تصور کیجئے اگر خدا نہ خواستہ اس سیلاب نے کسی دن وزیر اعظم ہاؤس، ایوان صدر، پارلیمنٹ ہاؤس، گورنر ہاؤسز، چیف منسٹر ہاؤسز، رائون بلاول ہاؤس یا بنی گالا کا رخ کر لیا، یا کسی دن خدا نہ خواستہ ایوان صدر، وزیر اعظم ہاؤس، رائون بلاول ہاؤس یا بنی گالا میں آگ لگ گئی، کیا حکمران طبقے کا حشر بھی کراچی کے فیکٹری ورکروں جیسا نہیں ہوگا؟ کیا یہ لوگ بھی ڈیرہ مراد جمالی، نصیر آباد، صحبت پور، نوشکی، کوئٹہ، بیلا، لسبیلا، اتھل، خسدار، جام شورو، مٹیاری، ٹنڈو آدم، سانگڑ، سکھر، پنو آکے، لاڑکانہ، عمرکوٹ، ٹھٹا، شادی پلی، چوڑ، نیو چوڑ، سامارو، میرپور خاص، سکھر، لاڑکانہ، کوٹ ڈی جی، خیرپور، رانی پور، حیدرآباد، راجن پور، لیاقت پور، سوات اور 4 سدہ کے مظلوم لوگوں کی طرح پانی میں نہیں بہہ جائیں گے؟ یہ زلزلے، یہ سیلاب اور یہ وبائیں انہیں بار بار یہ بتا رہی ہیں اب بھی وقت ہے، آپ لوگ اب بھی سنبھل جائیں، آپ سسٹم کو ٹھیک کر لیں، ورنہ آپ بھی 5 فٹ 10 انچ کے عام انسان ہیں۔ پانی آپ کے لیے بھی اتنا ہی خطرناک ہے جتنا یہ سندھ، بلوچستان، کے پی اور جنوبی پنجاب کے مظلوم شہریوں کے لیے ثابت ہوا ہے، اور اگر قدرت نے آپ پر آدھ انچ کا دائرہ تنگ کر دیا تو شاید آپ کے خاندان میں امداد لینے والا بھی کوئی نہ بچے، کیونکہ آگ، پانی اور وبا دنیا کے کسی بادشاہ کے اقتدار کو نہیں مانتی، یہ اللہ کے عذاب ہیں، اور اللہ کے عذاب انسانی سروں سے گزرتے ہوئے کبھی شناختی کارڈ چیک نہیں کرتے، بادشاہ ہوں یا گداگر، یہ سب کو بہا لے جاتے ہیں۔
चाहते